आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा था कि नेक कौन होता है, नेक कौन होता है? जो माइक के आगे आके बड़ी अच्छी अच्छी बातें करे, पगड़ी बड़ी साफ बांधे, जो लोगों पे ये रोब डालने में कामयाब हो जाए कि मैं तुम में से अच्छा हूं, नेक कौन होता है? तो आला हजरत रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाने लगे, ये याद रखना है आपने। आला हजरत फरमाने लगे, नेक वो होता है जिसकी तन्हाइयां साफ सुथरी होती है, तन्हाई जिसकी पाक साफ हो। लोगों के सामने तो सारे नेक होते हैं, किसी की शादी में इसलिए जाते हैं कि बरादरी नाराज हो जाएगी कि खुद हम इसके यहां गए थे तो ये आया क्यों नहीं। हम तो भाई ताजियत करते हैं लोगों से डर के। याद रखो ये जमाना भगा के थका देगा, ये राजी नहीं होगा। अब भागते रहें, लोग दीवारों तक, कब्रों की दीवारों तक चले गए, पर यह दुनिया की मोहब्बत इस तरह की है जिस तरह भेड़ों की मोहब्बत होती है। इस तरफ वाली भेड़ों को घेर के लाओ तो इधर वाली निकल जाती हैं, इधर वाली को घेर के लाओ तो इधर वाली। ये मौला अली शेर खुदा का फरमान है। आप फरमाया करते थे ये निकल जाएंगे। कब तक बंदों को राजी करोगे, कब तक राजी करोगे? इधर वाले रिश्तेदारों को नाराज करोगे, राजी करोगे तो इधर वाले नाराज हो जाएंगे, इधर वाले दोस्तों को राजी करोगे तो पीछे वाले बिगड़ जाएंगे। तो हुजूर फिर क्या करें? आप फरमाने लगे एक रब को राजी करो। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात सयजअलु लहुमुर रहमान वुद्दा। फरमाया अगर रब रहमान तुमसे राजी हो गया तो लोगों के दिलों में तुम्हारी मोहब्बत पैदा फरमा दे, फिर लोगों के दिलों में तुम्हारी मोहब्बत। अल्लाह का खौफ पैदा करें, डरा करें अल्लाह ताला से। ये जहन बनाएं कि मेरा मालिक मुझे देख रहा है। नेक कौन होता है, परहेजगार कौन होता है? नमाज पढ़ने वाले को नमाजी कहते हैं, नेक नहीं कहते। हज करने वाले को शरीयत ने उसे हाजी कहा है, परहेजगार नहीं कहा। ज़कात देने वाला, सदका देने वाला सखी है, परहेजगार। परहेजगार किसको कहते हैं? मुत्तकी किसको कहते हैं? जो गुनाह से बचता है, जो अल्लाह से डरता है, जो मोहताज जिंदगी गुजारता है, जो बेतुके जुमले नहीं बोलता, जो बेतुकी सोचे नहीं सोचता, जो फजूल सवालात नहीं करता, जो मुबहम जिंदगी नहीं गुजारता, जो अपने वक्त को जाया नहीं करता, जो कभी भी उस रास्ते पे नहीं पड़ता जिस रास्ते पे उसे कोई काम ना हो, जो बढ़ बढ़ के आगे अपना आप दिखाता नहीं, जो हर रोज भाग भाग के इस तरफ नहीं होता कि कोई मुझे भी जानने लग जाए, कोई मुझे भी समझने लग जाए, वो मुत्तकी नहीं। मुत्तकी तो वो है जो गुनाह से बचे, अल्लाह से डरे। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं मदीना मुनव्वरा से निकला एक सफर के लिए। मैंने कुछ खजूरें, कुछ सिरका, कुछ खुश्क चीजें साथ रख ली क्योंकि सफर लंबा था। फरमाते हैं कि मैं अभी कुछ फासला मैंने मदीने का तय किया तो एक सहरा आया। दोपहर का वक्त हो गया तो मैं खाना खाने लगा। रमजान का महीना नहीं था, मुहर्रम सफर के अय्याम चल रहे थे। मेरी बातें समझ तो आ रही है ना आप हजरात को? सबको आ रही है? अल्लाह आपको जज़ा अता फरमाए। कहते मैं दोपहर के खाने के लिए वहां रुका, मैंने वो खजूरें निकाली, सिरका निकाला, खाने लगा तो एक चरवाहा बकरियां चराता चराता आ गया। वो नौजवान था, उसके चेहरे पर मैंने बड़ी रोशनी देखी। गरीब आदमी था, बकरियां चराता था। हम लोग भी जब खाना खाने बैठते हैं तो कोई आ जाता है तो उसको दावत देते हैं, भाई आ जा तू भी खाना खा ले। कहते मैंने उसे कहा कि मियां आ जाओ रोटी खा लो। कहने लगा नहीं अल्लाह आपको जज़ा दे, मेरा दिल चाहता था कि कोई मेरे साथ खा ले। अल्लाह के बंदों की ख्वाहिश होती है ना कोई मेहमान मिल जाए। फरमाते मैंने दोबारा कहा भाई आ जाओ खा लो। कहने लगा नहीं हुजूर अल्लाह आपको जज़ा दे। मैंने दोबारा इस तीसरी दफा इसरार किया, मियां थोड़ी सी खा ले। कहने लगा हुजूर इसरार ना करें, मैंने रोजा रखा हुआ है। आज मजदूर जो है ना उन सब ने रट्टा लगा के ये सबक याद किया है कि मैं चूंकि मेहनत करता हूं तो मैं ना भी रखूं तो खैर है। रमजान के रोजे भी मजदूर छोड़ देते हैं। अल्लाह किसी शख्स पर वो बोझ नहीं डालता जो वो उठा ना सके। रब बंदों से प्यार करते, उसे पता था इन्होंने मजदूरियां करनी है। मजदूर रोजा रख के देखे, वो देखे उसे कुछ भी नहीं होगा। हुजूर ने तो कहा सौमु तसहु, तुम रोजा रखो अल्लाह तुम्हारी सेहत में इजाफा कर देगा, ये तो तंदुरुस्ती वाला काम है। कहने लगा हुजूर रोजा रखा हुआ है। तो हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते मेरे दिल में ख्याल आया पता करूं कि सिर्फ रोजेदार है कि नेक भी है, सिर्फ रोजेदार है कि नेक भी है, सिर्फ नमाजी है कि नेक भी है,
صرف حاجی ہے کہ اللہ سے بھی ڈرتا ہے؟ ذرا دیکھوں تو صحیح، آزماؤں۔ آپ فرماتے میں اٹھ کے قریب گیا، کھانا میں نے کھا لیا تو بکریاں تھیں اس کے پاس، 300-400 بکری چرا رہا تھا، تو ایک بکری کی پشت پہ میں نے ہاتھ پھیرا، میں نے کہا بیچو گے؟ بیچو گے بکری؟ کہنے لگا حضور میں چرواہا ہوں، دیہاڑی پہ کام کرتا ہوں، مزدوری لیتا ہوں، ان کا مالک تو کوئی اور ہے۔ تو آپ فرماتے میں تو پہلے دیکھنا چاہتا تھا کہ نیک بھی ہے کہ نہیں، تو میں نے اس سے کہا کہ بکریوں کے مالک سے کہہ دینا ایک بکری بھیڑیا لے گیا ہے، کہہ دینا مالک سے۔ تو آپ فرماتے ہیں جب میں نے اسے دیکھا نا تو غریب تھا، پھٹے ہوئے کپڑے تھے۔ دامان توکل کی یہ خوبی ہے کہ اس پر پیوند لگے ہوتے ہیں پر دھبے نہیں ہوتے۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا کہ کہنا کہ بھیڑیا لے گیا تھا۔ فرماتے ہیں کہ اس کا میں نے چہرہ دیکھا تو داڑھی پر ریت پڑی ہوئی تھی، سر پہ ریت تھی، کپڑے پرانے تھے، مکان بھی کچا ہوگا، لیکن اس کے نظریات اتنے پختہ، باتوں میں اتنا اثر۔ فرماتے اس نے غور سے میرا چہرہ دیکھا اور پھر اس نے بکریوں کو چھڑی ماری اور بکریاں چلنے لگیں۔ وہ میں نے کہا میرے سوال کا جواب نہیں دیا۔ تو کہنے لگا حضور میں بکریوں کے مالک کو تو کہہ دوں گا بھیڑیا لے گیا ہے، اور جب کائنات کا مالک پوچھے گا تو پھر کیا جواب دوں گا؟ جب عرش کا مالک پوچھے گا تو پھر کیا جواب دوں گا؟ اللہ بھی تو پوچھے گا نا، تو اللہ کو کیا بتاؤں گا؟ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ، ایک تقریر ہوتی ہے، میں لچھے دار خطاب کروں گا، میں بڑا زبردست اثر ڈالوں گا، آپ او بھائی زیادہ انقلاب تو عمل سے آتا ہے، زیادہ انقلاب تو عمل سے آتا ہے، زیادہ تو 2 منٹ میں لوگ انقلاب۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں اس نے کوئی تقریر نہیں کری، تقریر بھی اثر کرتی ہے، اس کا بھی فائدہ ہوتا ہے، یہ بھی دل صاف کر جاتی ہے، اس میں شک نہیں، لیکن جو عمل کے ساتھ تاثیر ہوتی ہے اس کا تو حسن ہی نرالا ہے۔ بات جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ تو کہتے وہ ایک جملہ اس نے کہا کہ اللہ پوچھے گا تو کیا جواب دوں گا؟ تو آپ فرماتے ہیں میں کانپنے لگا، حضرت عبداللہ ابن عمر، اور یہ وہ شخص ہے جن کو نبی پاک نے کہا راجل صالح۔ عبداللہ بن عمر نیک آدمی ہے، حضور نے کہا نیک آدمی ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے میرے وجود کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، میں سفر پر نہیں گیا بلکہ میں وہیں سے واپس ہو لیا، اور میں سیدھا اس شخص کے میں نے مالک کا پتہ کیا کس کی بکریاں چراتا ہے۔ فرماتے میں نے معلومات کر کے پہلے وہ غلام خریدا، پھر وہ 400 کے لگ بھگ بکریاں خریدیں، پھر میں نے اسے بلا کے وہ بکریاں تحفے میں دیں۔ تو مجھے کہنے لگا یہ کیا ہے؟ تو میں نے کہا تو نے قرآن نہیں پڑھا؟ اللہ سورہ طلاق میں فرماتا ہے کہ تم مجھ سے ڈر جاؤ، میں ہر مشکل سے نکلنے کا تمہیں راستہ دے دوں گا، وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور تمہیں وہاں سے روزی دوں گا جہاں سے تمہارا کبھی گمان بھی نہیں گیا ہوگا۔